अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं आपके सामने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा वाक़या पेश करने जा रहा हूं जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, इस्लाम का शुरुआती दौर बहुत ज़्यादा कठिन था क्योंकि उस वक्त लोगों की नज़र में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल एक नया दीन लेकर आए थे कि जिसके बारे में आज तक मक्का वालों ने कभी सुना तक नहीं था। इसलिए एक नए दीन को कबूल करना लोगों के लिए बहुत मुश्किल बात थी। अगरचे मक्का के अक्सर लोगों को मालूम था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी झूठ नहीं बोलते, कभी धोखा नहीं देते, तो आखिर वो अल्लाह व दीन के नाम पर कैसे धोखा दे सकते हैं। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे चहीते चचा हजरत अबू तालिब फरमाया करते थे कि मुझे पूरा यकीन है कि मेरा भतीजा जो बात कहता है वो बिल्कुल सच है, लेकिन अगर मैं उसकी बात मानकर अपने बाप दादा का दीन छोड़ दूंगा तो मक्का वाले मुझे ताना देंगे कि मैंने एक लड़के के नए दीन की खातिर अपने बाप दादा के दीन को छोड़ दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मर्दों में सबसे पहले हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाए और औरतों में हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाई और बच्चों में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाए और गुलामों में हजरत जैद बिन हारिसा सबसे पहले ईमान लाए। दोस्तों, आज की वीडियो मेरी हजरत जैद बिन हारिसा के बारे में है कि आखिर वो कौन थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ घर में क्यों रहते थे। तो दोस्तों, हजरत जैद बिन हारिसा हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के गुलाम थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह से पहले एक दिन हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के भतीजे हजरत हकीम बिन हिजाम शाम मुल्क से तिजारत करके वापस लौटे तो वो अपने साथ कुछ गुलाम व नौकर भी लेकर आए। उन्होंने अपनी फूफी हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के सामने उन सभी गुलामों को पेश किया और कहा कि ए फूफी जान, आप इन गुलामों में से जिसे चाहें उसे ले सकती हैं। तो हजरत खदीजा ने जैसे ही हजरत जैद बिन हारिसा को देखा तो फौरन कहा कि मैं इस बच्चे को अपना गुलाम बनाती हूँ। उस वक्त हजरत जैद की उम्र सिर्फ 8 साल थी। दोस्तों, हजरत जैद बिन हारिसा पैदाइशी गुलाम नहीं थे बल्कि वो एक शरीफ घराने से ताल्लुक रखते थे और उनके माँ बाप काफी मालदार थे। तो आखिर वो गुलाम कैसे बन गए, तो इसके पीछे एक लंबी कहानी है। वो कुछ इस तरह कि एक बार अचानक हजरत जैद बिन हारिसा के मोहल्ले में डाकुओं ने हमला बोल दिया और उनके इलाके से सारा सामान लूट कर लिए चले गए। उन्हीं सामान में उन डाकुओं ने हजरत जैद बिन हारिसा को भी पकड़ लिया और उन्हें लेकर शाम के एक बाजार में गुलाम के तौर पर बेच दिया। हजरत हाकिम बिन हिजाम ने शाम के बाजार से हजरत जैद बिन हारिसा को खरीदा और फिर अपनी फूफी हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लाकर हदिया कर दिया। जब हजरत खदीजा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी की तो अगले दिन आपकी खिदमत में हजरत जैद बिन हारिसा को पेश किया और फरमाया कि ए अल्लाह के रसूल, यह मेरा गुलाम है, आप इसे कबूल फरमा लें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जैद बिन हारिसा को आजाद करके अपना बेटा बना लिया क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर सिर्फ 4 बेटियां ही थीं, कोई लड़का नहीं था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लड़के की बड़ी ख्वाहिश थी। इसलिए हजरत जैद बिन हारिसा को ही अपना बेटा बना लिया। दूसरी तरफ जिस दिन से वो डाकू हजरत जैद बिन हारिसा को पकड़कर ले गए थे तब से उनके वालिद बहुत ज्यादा परेशान रहने लगे और अक्सर रोते हुए जंगलों में अपने बेटे जैद को तलाश किया करते थे। हजरत जैद के वालिद अपने बच्चे को ढूंढते हुए अक्सर ये शायरियां पढ़ा करते थे कि जिनका मतलब है कि ए मेरे बच्चे जैद, मैं तुम्हें ढूंढ ढूंढ कर इतना ज्यादा रोया कि मुझे खुद भी नहीं पता कि अब तुम जिंदा भी हो या नहीं, लेकिन ए मेरे बच्चे, जब तक मुझे तुम्हारी हकीकी मौत की खबर नहीं हो जाती
میں تمہیں اسی طرح تلاش کرتا رہوں گا۔ اے میرے بچے زید، جب بھی سورج نکلتا ہے تو مجھے تمہاری یاد ستاتی ہے، اور جب سورج ڈوبتا ہے تو گھر میں تمہارا کھیلنا یاد آتا ہے۔ جب ہوائیں چلتی ہیں تو تمہارے غم کو تازہ کر دیتی ہیں، اس لیے میں اپنے اونٹ کی لگام پکڑ کر تجھے ساری زندگی ڈھونڈتا رہوں گا، یا تو میری موت آ جائے تو میں تجھ سے بالکل مایوس ہو جاؤں۔ دوستوں، یہ حضرت زید بن حارثہ کے والد کے درد بھرے اشعار ہیں کہ جن کو وہ اپنے لڑکے زید کو ڈھونڈتے ہوئے اکثر پڑھا کرتے تھے۔ جس وقت حضرت زید اپنے گھر والوں سے جدا ہوئے تو اس وقت ان کی عمر صرف 8 سال تھی، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نبی ہونے کا اعلان فرمایا تو اس وقت حضرت زید کی عمر 30 سال ہو چکی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے کے بعد کسی نے حضرت زید بن حارثہ کے والد کو جا کر بتا دیا کہ تمہارا لڑکا زید مکہ میں ایک شریف آدمی کا غلام بن کر رہ رہا ہے، تو یہ سنتے ہی ان کے والد کی خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا اور جلدی سے اپنے بھائی کو لے کر مکہ شہر روانہ ہو گئے۔ ڈھونڈتے ہوئے وہ دونوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور اپنے بچے زید سے ملے۔ حضرت زید کے والد نے جیسے ہی اپنے لڑکے کو 24 سال بعد دیکھا تو ان سے لپٹ گئے اور بہت دیر تک روتے رہے۔ پھر کہنے لگے کہ اے میرے بچے، چلو اب جلدی سے گھر چلو، تمہاری امی تمہیں بہت یاد کرتی ہیں۔ لیکن حضرت زید نے گھر جانے سے صاف انکار کر دیا اور کہنے لگے کہ میں اللہ کے رسول کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ تو یہ سن کر حضرت زید کے والد غصہ ہونے لگے اور کہا کہ اے زید، کیا تو پاگل ہو گیا ہے؟ تو آزادی کو مقابلے میں غلامی کو ترجیح دیتا ہے؟ یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ اس لیے چلو جلدی سے تیار ہو جاؤ، ہم تمہیں لینے آئے ہیں۔ اور پھر حضرت زید کے والد و چچا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ اے نیک انسان، ہمیں آپ سے خیر خواہی کی امید رکھتے ہیں، یہ زید ہمارا بچہ ہے، ہم پچھلے 24 سالوں سے اپنے اس لڑکے کو تلاش کر رہے ہیں، اس لیے اب میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ کو میرے اس بچے کے بدلے جو بھی قیمت چاہیے وہ میں دینے کو تیار ہوں، بس آپ میرے بچے کو آزاد کر دیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس کے بدلے کوئی قیمت نہیں چاہیے، بلکہ تم زید ہی سے معلوم کر لو، اگر وہ جانا چاہے تو تم مجھے کوئی اعتراض نہیں، اور اگر وہ جانے سے انکار کرے تو میں زبردستی نہیں کروں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا خوبصورت جواب سن کر والد اور چچا بہت خوش ہوئے اور جلدی سے حضرت زید سے ضد کرنے لگے کہ اے میرے بچے، چلو جلدی سے گھر چلو، کیونکہ تمہاری امی تمہارے لیے بہت پریشان ہیں۔ لیکن حضرت زید نے صاف انکار کر دیا اور کہا کہ میں اللہ کے رسول کے مقابلے دنیا کے کسی بھی انسان کو ترجیح نہیں دے سکتا۔ آخر جب والد و چچا بالکل مایوس ہو گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کے والد سے کہا کہ اب میں اس معاملے میں کوئی زبردستی نہیں کر سکتا، کہ اگر وہ نہیں جانا چاہتا تو آپ اسے یہیں چھوڑ دیں، باقی آپ لوگ جب چاہیں زید سے ملنے آ سکتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب زید کی اپنے ساتھ اتنی زیادہ محبت دیکھی تو بہت خوش ہوئے اور جلدی سے ان کا ہاتھ پکڑ کر کعبے کے پاس تشریف لائے، اور پھر سارے صحابہ اکرام کو جمع کر کے فرمانے لگے کہ اے لوگوں، آج سے زید کو میں اپنا بیٹا بناتا ہوں۔ پھر اسی دن سے تمام صحابہ اکرام حضرت زید بن حارثہ کو زید بن محمد کہنے لگے، مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے۔ لیکن دوستوں، اسلام میں حقیقت کو پسند کیا جاتا ہے، کسی عام رواج کو نہیں، اس لیے اللہ نے قرآن میں حضرت زید کا نام لے کر فرمایا کہ اے میرے رسول، یہ آپ کا منہ بولا بیٹا زید آپ کے حقیقی بیٹے کی طرح نہیں ہے، یہ تو ایک ایسی بات ہے کہ جسے آپ لوگوں نے اپنی طرف سے بنا لیا ہے، اور اللہ حق بات ہی فرماتا ہے۔ دوستوں، حضرت زید تنہا ایسے صحابی ہیں کہ جن کا نام قرآن میں بھی آیا ہے، ورنہ قرآن میں ان کے علاوہ کسی اور صحابی کا نام نہیں آیا۔ اس کا واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے منہ بولے بیٹے حضرت زید سے بہت زیادہ محبت تھی، اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ایک فرد کی طرح رہتے تھے۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ زید کی شادی اپنی پھوپھی کی لڑکی حضرت زینب بنت
जहश से कर दें। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके भाई हजरत अब्दुल्लाह बिन जहश से कहा कि मैं जैद की शादी तुम्हारी बहन ज़ैनब से करना चाहता हूँ, क्या तुम इस पर राजी हो? तो हजरत अब्दुल्लाह ने साफ इनकार कर दिया और कहा कि ए अल्लाह के रसूल, जैद एक गुलाम लड़के हैं और मैं अपनी बहन की शादी किसी गुलाम से करना पसंद नहीं करता। हजरत अब्दुल्लाह के ऐसे जवाब पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थोड़ी सी तकलीफ भी हुई, लेकिन आप खामोश रहे। अभी इस बात को कुछ ही वक्त गुजरा था कि अचानक अल्लाह की तरफ से वही नाजिल हुई कि जिसमें अल्लाह ने फरमाया कि ए लोगों, जब अल्लाह व उसके रसूल किसी बात का फैसला कर दें तो दुनिया के किसी भी इंसान को इस बात का इख्तियार नहीं कि वो अल्लाह व रसूल के फैसले के आगे अपनी बात रख करें। कुरान की इन आयतों के नाजिल होते ही हजरत ज़ैनब और उनके घर वाले समझ गए कि यह इशारा हमारी तरफ है। इसलिए हजरत ज़ैनब फौरन हजरत जैद से शादी करने के लिए राजी हो गईं और फिर उन दोनों का निकाह कर दिया गया। हजरत ज़ैनब की शादी हजरत जैद से तो हो गई, लेकिन हजरत ज़ैनब के दिल में वो बात बाकी रही कि मेरे शौहर एक गुलाम हैं और हजरत ज़ैनब एक बड़े खानदान से ताल्लुक रखती थी। इसलिए आगे चलकर उन दोनों के बीच आपस में लड़ाई झगड़े शुरू हो गए और आखिर इन दोनों हजरात की तलाक हो गई। हजरत जैद तो हजरत ज़ैनब से बहुत मोहब्बत करते थे, लेकिन हजरत ज़ैनब अपने शौहर से वो मोहब्बत ना कर सकी क्योंकि उन्हें इस बात का एहसास रहता था कि मेरे शौहर एक गुलाम हैं। अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।